अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों। मैं थोड़ा भिरा मलिक हमीद सलाम अर्ज करदा। उम्मीद करें ना कि सारे दोस्त अब आप ठीक हो सन। हाजिर थी गया दोस्तों भिरावां की खिदमत विच। अज वाला वकूआ मैं भिरावां नाल शेयर करने तो पहले थोक एक छोटी जी गाल बई सुनावा चाह। उम्मीद है कि थोकू पसंद आसी ते थोकू ये आइडिया थी वैसी भी जेड़े सारे पहले बुजुर्ग इस दुनिया तो चले गए उन्हां दे विच सब्र बर्दाश्त का कितना सब्र तहम्मुल उन्हां च कितना है ते अजकल वाले नौजवानों दे विच कितना है। सारे शहर दे विच एक बुजुर्ग अल्लाह पाक उन्हां को जन्नतुल फिरदौस विच आला मकाम अता फरमावे। खोखर फैमिली नाल उन्हां दा ताल्लुक है। मलिक अल्लाह बख्श उर्फ बखू मलिक बखू मशहूर है, जमींदार है और निहायत ही गरीब परवर शख्स है। अगे सारे को जी मंडी लगती है ना मवेशियां वाली, हूँ तो बहुत सहूलत आ गई। लोड रक्शे ही वधन, डाल ही वधन, लोग अपना माल मवेशी रक्षां दे विच डालां दे विच लोड करके मंडी दे विच आंदे। जिन्होंने सारे बुजुर्ग हैं, बुजुर्ग दसन कि उस टाइम ये सहूलत कौन, रोड भी बहु ही कम है, मेन रोड होने हैं, लिंक रोड का तो तस्वुर ही कौन है। लोग जिहड़े मंडी दे विच अपना कोई जानवर गिन के आवे ना दोस्तों, वो तो उतों घरों निकलते हैं एक दिहाड़े पहले निकलते हैं, शाम वेले इत्था आ पहुंचना या इत्था सवेरे पहुंचना। बहरहाल अपना हिसाब किताब नाल टुरदे होंदे हैं भी मंडी पहुंच वञे। जिहड़े दूर दराज वाले हैं वो राती मंडी पहुंच वञे। एक दिहाड़ी एक बंदा माल मवेशी मंडी दे विच गिन के वहंदा पिया ते उस आखे उथा तो घाह का बंदोबस्त हो सी कोना, क्यों ना हो जो इथों मलिक बखू के पासों थोड़ी तरह घाह कप गया। उस घाह कपे गरड़ी दे विच हुण इंतजार ही चाहिए कि कोई बंदा आवे जिहड़ा इस घाह को मेरे सिर के उत्ते रखवावे। अल्लाह की कुदरत ये थी कि शाम वेले शाम का टाइम है, मलिक बखू जड़ा ना इवें घरों निकले रकबे का चक्कर लैंदा डिठा सी बंदा जड़ा ना घाह दे विच खड़ोता है। पर उस बंदे मलिक बखू को अला किता है। उस आखे यार भाईजान इहो घाह तो मैं नाल चवा चा। मलिक बखू और टुर पिए सलाम किते, सलाम अलैकुम, वालेकुम सलाम। वो आखे जी भाईजान, वो आखे यार इहो घाह मैं नाल चवा चा। मलिक बखू आखे यार तिथों दा तो नहीं लगदा। उस आखे जी बहर दा ते मंडी च वहंदा पिया घाह उतां होंदा कोनी। मैं आखे चलो इथों मलकां दे पासों थोड़ी तरह घाह कप देना। वो आखे बस कपेना है तो चोखा कपे आ। वो आखे नहीं बस मैं ते बहु है। वो आखे बड़ा बिया कप गिन लोड हो सीसिया। उस आखे नहीं हुणे कोई ना कोई मलकां चो आ वैसी तो कम खराब थी वै। उस आखे और डातरी मैकू दे। डातरी गिद्दी मलिक बखू उस घाह कपे बिया को घाह कप के दिता। वो आखे यार कोई आप हो सी। वो आखे कोई आवे तो मैं डाक घाह कपवाए उन्हें सिर ते रखवाए से को आखे भाई गाल सुन, डर नहीं एक घाह मैड है। मलिक बखू मैं आपा टेंशन न गिन तू बिया घाह दौड़ी भी कप गए ते इवें कीता कर। मलिक बखू उसको आखा भाई जेड़े ले राती तू आए करो ना सीधा था मेरे देरे ते लगे है करो, मेरे देरे ते अपने जानवर ही खड़ाए करो, चाह मेरे को रोटी भी खा दी करो, घाह शाह कहीं शायद कोई थकू प्रॉब्लम को नहीं।
تو دوستو یہ واقعہ ہے سارے بزرگ ساکوں سنائیں دن ملک اللہ بخش ملک بکھو کو میں تو کونے ڈٹھا تو ہوں اصل واقعہ والے پاسے میں آنا یہ شاہ صدر دین دے وچ یہ ایک قتل تھی ہے صدام حسین رنزی دا سوشل میڈیا تو ڈٹھو سی ایک نوجوان آئی محنت مزدوری کرنے والا اپنی محنت مزدوری کر کے واپس آندا پیا تے راہ دتے اس آخر جنا اپنی بکری واسطے تھوڑا جتنا گھا کپ گھا کپس گھا لے جڑے سندیلا فیملی نال تعلق رکھتے ہیں وہ آ گئے ایک دن غالباً مجاہد ہے بہ دن حق نواز ہے قوم سندیلا ہے تو تکرار تھی ہے انہاں اکوں فیر مار کے تے مار چھوڑا یار کوئی ایڈا وڈا جرم تو اس کا کون ہے ٹھیک ہے کام غلط ہے چوری کرنا غلط ہے اساں بھی اس چیز کو آدھے ہیں کہ کام غلط ہے لیکن ان دی اتنی وڈی سزا تو نہیں دینی چاہیے نا کہ کہیں کو زندگی تو محروم کر رہے ہونا چھوٹے چھوٹے دے بچے یتیم تھی گئے ماں پیو بھینی بھرا کیڑا وڈا صدمہ ہے انہاں واسطے ہوں سندیلا برادری لکی بھی ودی ہے تے بندے شندے ٹرے دے ودن تو گال یہ ہے کہ اگر تساں ایک جرم کیتا ہے ایک انسان کو قتل کیتا ہے تو اس کو فیس کرو ہوں لکو تو نہیں نا اللہ پاک ہر مسلمان کو کوئی حوصلہ دے ساری تو یہ دعا ہے کوئی صبر و تحمل بھی دے نکی جی گال تو جڑا نا ایک بندے کو زندگی تو محروم کر دیتا چھوٹے چھوٹے بچے یتیم تھی گئے ایک عورت بیوہ تھی گئی ہے ہوں تساں آپ اندازہ لاؤ بھئی جڑے اگلے زمانے دے بزرگ ہیں انہاں دے حوصلے تے اج والے نوجواناں دے حوصلے کتنا فرق ہوں تو سارے کو عدم برداشت ہے معمولی ایک بھی گال ہوئے اساں صبر نہیں کر سکتے سارے کو برداشت ختم تھی گئی ہے دستی صاحب کو غصہ آ گیا ہے سب کو اپنے غصے تے کنٹرول کو نہیں اللہ پاک ہر مسلمان کو اپنے حفظ و امانی سے رکھے اللہ پاک مہربانی کرے کہ جڑے یہ جرائم کریں اللہ پاک انہوں کو ہدایت کا رستہ دے تے تھوڑے جنا صبر و تحمل بھی دے تے خاص طور تے یہ جڑی بیلٹ ہے اس بیلٹ دے وچ بہت زیادہ قتل و غارت ہے جڑے اتھوں دے ایم پی ہیں ایم این اے ہیں یا سردار ہیں انہاں کو بھی اگاں اپنا کردار نبھاونا چاہیے انہاں کو سامنے آ کے تے انہاں دے وچ راضی نامے کراونے چاہیے کیڑے سونے سونے جوان اس دنیا تو لگے گئے بہ ویندے پے تو جب تک یہ سارے جڑے چٹ پوش ودن زمیندار وڈیرے ایم پی ایم این اے یہ جتنے تک اپنا کردار ادا نہ کرے سن امن نہیں تھی سکتا یہ ساری برادریاں دے جڑے جنہاں دے رول ہیں انہاں کو ختم کرنا چاہیے اللہ پاک انہاں کو بھی ہدایت دے دے کہ یہ بھی جڑا ہے عوام دے بارے کچھ سوچے جی دوستو بات کل انشاءاللہ نئی ویڈیو دے نال دوستاں دی خدمت وچ حاضر تھیساں کل تک اپنے برا ملک حمید کو اجازت رب سونے دے حوالے اللہ حافظ